अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नौशेरमा सुल्तान। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं इस वक्त मौजूद हूं शाहकोट में, और शाहकोट में जो है वो बाबा 9 लाख हजारी का दरबार है, जिनके मुतालिक बताया जाता है कि उन्होंने 9 लाख हजार दफा कुरान पाक की जो है वो तिलावत की थी। आज मैं आपको उनका दरबार विजिट करवाऊंगा, उनकी जिंदगी पर रोशनी डालेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। ये जो है वो है अलम चौक शाहकोट में, जहाँ पे बाबा 9 लाख हजारी का दरबार जो है वो मौजूद है। और ये आप मेरे इर्द गिर्द देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है वो मुख्तलिफ दुकानें हैं, जहाँ पर आप जो है वो दिए खरीद सकते हैं। लोग यहाँ से आके तबरकात लेके जाते हैं, चीजों को जो है वो बांटते हैं चीजों को। और मैं आपको आगे दिखाऊंगा भी थोड़ा सा कि यहाँ पे जो है वो खिलौने भी हैं। मुख्तलिफ दरबारों पर आपने देखा है कि जब भी किसी दरबार पे जाते हैं, वहां पर जो है वो हर जगह पे जो है, हर दरबार पे आप लाहौर चले जाएं, दाता दरबार, या आप कहीं पे भी चले जाएं, वहां पे आपको इसी तरह की जो है वो शॉप्स नजर आती हैं, जहाँ पे आप जो है वो चादरें वहां से खरीद सकते हैं। उसके अलावा जो है मुझे यहाँ पे नजर आ रहे हैं वो खिलौने हैं बच्चों के लिए। और उसके अलावा मुख्तलिफ जो है वो आप रिंग्स ले सकते हैं, छल्ले पहने जा सकते हैं, चेन्स हैं। और ये सामने आपको दरवाजा नजर आ रहा होगा, ये जो है वो बाबा 9 लाख हजारी का जो है वो दरबार है। और आगे फर्दर में आपको चल के आगे मजीद जो है वो बताता हूँ। ये देखें, ये वो शॉप्स है। आप जब भी कभी यहाँ पर आए तो आप यहाँ से जो है वो खरीदारी कर सकते हैं। मुख्तलिफ किस्म के जो है वो आप देखें, यहाँ पे खिलौने मौजूद हैं। उसके अलावा जो है वो यहाँ पे ये तबरकात हैं, जिसमें मुख्तलिफ जो है वो आइटम्स मौजूद हैं। इसके अलावा यहाँ से थोड़ा सा अगर हम आगे चले जाएं, वो सामने आपको नजर आ रहा होगा कि दरबार है। बाकी फर्दर मैं आपको जो है दरबार के अंदर लेके जाता हूँ, वहां पे मैं आपको दिखाऊंगा। जी, ये है हजरत सैयद मुराद अली शाह अलमारूफ शाह बादशाह 9 लाख हजारी। जो बाबा 9 लाख हजारी थे, उनका जो असल नाम था वो मुराद अली शाह था। ये बिल्कुल सामने जो है वो एक मस्जिद है यहाँ पे दरबार में। और मुझे क्योंकि यहाँ पे जो है वो खवातीन बहुत ज्यादा आती हैं, इस वजह से मैं कोशिश करता हूँ अपनी हर वीडियो में कि खवातीन ना आए, उनको मैं अपनी वीडियो में शामिल ना करूँ। तो इस वजह से माइट भी पॉसिबल कहीं कहीं आपको जो है वो वीडियोस में जो है वो कट लगे नजर आएंगे। वो सिर्फ इस वजह से है कि मैं कोशिश करता हूँ कि इस वीडियो में ना खवातीन ना आए। तो ये मेरी शुरू से आदत है कि मैं जो है वो खवातीन से अवॉइड करता हूँ कि अपनी वीडियोस में खवातीन को जो है वो नहीं लेके आता। उसके अलावा मैं ये सामने एक छोटी सी मस्जिद है। इसके अलावा जो है वो अगर हम बात करें तो ये सामने जो है वो एक दरबार है, जो बाबा जी का दरबार है। और इसके बिल्कुल सामने वाली साइड पे जो है वो इमाम बारगाह है। और बाकी फर्दर जो है वो मैं आपको थोड़ा थोड़ा साथ दिखाता रहता हूँ, और कोशिश यही है कि मैं आपको जो है वो दिखा सकूँ। ये जो है वो बाबा 9 लाख हजारी का दरबार है। ये वो हस्ती हुई हैं जिन्होंने, यहाँ पे होता था त्रितगढ़, ये वो इलाका था जहाँ पे कुफर बहुत ज्यादा था और हिंदू यहाँ पर बहुत ज्यादा थे। तो इनकी ड्यूटी लगी थी कि आप यहाँ पर आएं और यहाँ पर आकर जो है वो दीन इस्लाम की जो है वो तबलीग करें। तो यहाँ पे बुजुर्ग आए, उन्होंने आके यहाँ पे जो है वो दीन इस्लाम की तबलीग की, और तकरीबन एक अंदाजे के मुताबिक 1.25 लाख हिंदुओं को जो है वो मुसलमान किया था। ये सामने जो है एक इमाम बारगाह बनाई गई है, बड़ी खूबसूरत सी इमाम बारगाह। क्योंकि आप सरकार जो हैं वो सैयदजादे हैं, तो जहाँ पे भी कोई सैयदजादे होंगे, वहां पे आपको साथ इमाम बारगाह जो है वो जरूर नजर आएगी। ये आप देख सकते हैं, ये इमाम बारगाह है। और ये भी जो है वो दरबार के अंदर ही मौजूद है। ये इमाम बारगाह है, और ये सामने जो है वो आप सरकार का जो है वो दरबार है। और फर्दर जो है वो हम यहाँ पे कोशिश भी करेंगे कि किसी से बात कर सके और आपको जो है वो दिखा सके। बर्रे सगीर पाको हिंद में जिन औलिया कराम ने तबलीग इस्लाम का फरीजा सर अंजाम दिया, इनमें हजरत शाह अबुल खैर 9 लाख हजारी का नाम भी नुमाया है। आपका इस्म मुबारक सैयद मुराद अली शाह और वालिद का नाम सैयद उमर और वालदा माजदा का नाम फातिमा था। आपने इब्तदाई तालीम अपने वालिद मोहतरम सैयद उमर से हासिल की।
ایک روایت کے مطابق آپ ہوش سنبھالتے ہی گھر سے نکل کھڑے ہوئے اور ملک یمن کا سفر اختیار کیا۔ مرشد کامل کی تلاش میں آپ ہندوستان میں واپس آئے اور موضوع نگوڑ شریف میں حضرت مٹھے شاہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ ایک رات حضرت مٹھے شاہ نے آپ کو بلایا اور کہا، اب وقت آ گیا ہے کہ تم بیعت کا شرف حاصل کر کے اپنی تعلیم مکمل کر لو۔ آپ کے مرشد کامل اگلے ہی دن آپ کو لے کر روانہ ہو گئے۔ پسرور سیالکوٹ سے 1.5 میل دور قیام فرمایا اور آپ نے شاہ مراد کو قرآن پاک کی آیت کریمہ کا وظیفہ پانی میں کھڑے ہو کر 9 لاکھ اور 1,000 مرتبہ پڑھنے کا ارشاد فرمایا۔ آپ نے نہایت مختصر وقت میں 9 لاکھ اور 1,000 مرتبہ قرآن پاک پڑھ کر اپنے مرشد کی حکم کی تعمیل کی اور اس دن آپ 9 لاکھ ہزاری کے نام سے مشہور ہوئے۔ تعلیم مکمل ہونے کے بعد مرشد نے آپ کو شاہ کوٹ جانے کا حکم دیا اور خود واپس تشریف لے گئے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ بھائی جان آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام ہے جی زاہد عباس، ویسے مجھے یہاں گوکلی ملنگ کہتے ہیں، ملنگ ہوں سرکار، بادشاہ 9 لاکھ ہزاری کے مجاورین میں سے۔ تو زاہد صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ تھوڑا سا مجھے ہسٹری بتائیے گا پہلے یہاں کی اور اس کے بعد جو ہے وہ بابا جی کی۔ جی اصل میں بیسیکلی بابا جی 9 لاکھ ہزاری جو ہے نا یہ اچ شریف کے رہنے والے تھے۔ ان کے آباء و اجداد جو تھے وہ اچ شریف میں رہتے تھے۔ ان کے والد صاحب، آپ سرکار کے والد صاحب کا نام ہے حضرت سید شاہ سید عمر اور آپ کی والدہ محترمہ کا نام ہے حضرت سیدہ فاطمہ۔ آپ سرکار کا نام حضرت سید شاہ مراد ہے اور اچ شریف سے یہ گئے ہیں۔ انہوں نے ابتدائی تعلیم اپنے والد صاحب سے حاصل کی، اس کے بعد انہیں یعنی کہ اعلیٰ تعلیم کے لیے ایک مدرسے میں چھوڑا گیا۔ اس مدرسے کا نام حضرت سید شاہ مٹھن کے نام سے مشہور ہے۔ وہاں آپ ان کے مرید ہوئے اور وہاں سے فیض جو ہے نا آپ نے حاصل کیا۔ پھر اس جگہ پر تشریف لے، جب سرکار اس جگہ پر تشریف لائے تو اس جگہ کا نام تھا تیرتھ گڑھ۔ یہاں کے لوگ جو ہے نا وہ تیرتھ گڑھ کے لوگ تھے۔ اس کے بعد بابا جی 9 لاکھ ہزاری نے یہاں پر دین اسلام کا پرچم بلند کیا اور لوگوں کو دین کی طرف بلایا۔ پھر یہاں پر بابا جی کے نام کے ساتھ منسوخ کر کے ایک شہر آباد کیا گیا۔ شہر کا نام پھر شادہ کوٹ، ویسے پنجابی میں یہ لفظ ہے شادہ کوٹ، لیکن اسے دا جو ہے نا ختم کر کے شاہ کوٹ کہنا شروع کر دیا۔ یہ سرکار کی ہسٹری سے منسلک ہے۔ اچھا زاہد بھائی مجھے یہ بتائیں کہ جس طرح جتنے بھی ہمارے بزرگ ہوئے ہیں جی ان کی کوئی نہ کوئی کرامت ہوتی ہے، کرامات مشہور ہوتی ہیں۔ جی جی تو بابا جی کی کیا کرامات تھی؟ جی بابا جی 9 لاکھ ہزاری کی کرامات تو کافی ساری ہیں، لیکن ان میں سے جو مشہور کرامات ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ بابا جی 9 لاکھ ہزاری کی ایک تو کرامت یہ ہے کہ انہوں نے 9 لاکھ اور 1,000 دفعہ قرآن پاک کی تلاوت فرمائی ہے، جس کی وجہ سے انہیں 9 لاکھ ہزاری کا لقب دیا گیا ہے اپنے مرشد کی طرف سے، اور دنیا انہیں 9 لاکھ ہزاری کے نام سے جانتی ہے۔ جیسا کہ انہیں شاہ بادشاہ بھی کہتے ہیں، پیر بخاری سید ہیں تو بخاری کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ تو ایسے ہی حضرت شاہ مراد ان کا نام ہے اور 9 لاکھ ہزاری ان کو لقب ملا ہے۔ اس کے علاوہ ان کی دوسری مشہور کرامت یہ ہے کہ انہوں نے لوگوں کو اکٹھا کیا، جن کی یہ شرط تھی کہ اگر آپ شیر اور بکری کو ایک گھاٹ میں پانی پلائیں تو ہم مسلمان ہو جائیں گے۔ تو سرکار بابا جی 9 لاکھ ہزاری نے وہ کرامت دکھائی اور شیر اور بکری کو ایک گھاٹ میں ایک جگہ پر پانی پلا کر لوگوں کو یہ کرامت دکھا کر اللہ کے آگے دعا کی، اس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ مسلمان ہوئے۔ یہ سرکار بابا جی 9 لاکھ ہزاری کی مشہور ترین کرامات میں سے ہے۔ اور اس کے علاوہ میں ابھی پوچھ رہا تھا تو کہا جاتا ہے کہ یہاں پہ پہلے جو ہے وہ کفر بہت زیادہ تھا۔ جی تیرتھ گڑھ ہندی لفظ ہے نا، تو ہندی کا جو لفظ ہے نا اس کے مطابق یہاں پر انہیں جب ان کے مرشد نے انہیں لفظ دیا کہ فلاں جگہ تمہارا ٹارگٹ ہے، تیرتھ گڑھ کے لوگ بہت زیادہ یعنی کہ کفر میں ہیں، انہیں دین اسلام کی طرف لائے، تو بابا جی 9 لاکھ ہزاری کے سپرد جب یہ مشکلہ پیش آیا تو سرکار یہاں تشریف لے آئے اور ان لوگوں کو دین اسلام کی تبلیغ کی اور انہیں دین اسلام کی طرف لے کر آئے۔ یہ سرکار کی بدولت ہے، یہاں پر جو اتنا راوی اور جناب کا درمیان والا علاقہ ہے نا، یہ ان کی بدولت مسلمان ہوا ہے۔ تیرتھ گڑھ کے لوگ یعنی ہندی میں سے پھر اسلام کی طرف آئے۔ اور اندازاً کتنے مسلمان کیے تھے بزرگوں نے؟ تقریباً 1.25 لاکھ کے قریب تھے جس وقت انہوں نے کرامت دکھائی نا شیر اور بکری۔ ویسے تو جہاں سے یہ چلے وہاں سے تبلیغ شروع کر دی،
यानी कि इधर लाहौर से आते हुए ननकाना साहब से फिर इधर ये तीरथगढ़, ठीक है ना, ये जितना भी इलाका है ना, इधर ये पिंडी बटिया का इलाका, ये ऐसे ही सरकार इधर दीन इस्लाम की तबलीग करते चलते आए, जिनके साथ मुरीदैन भी चलते आए। यहाँ आकर इन्होंने स्टे किया, ये इनका आखिरी स्टेज था जो मुर्शिद की तरफ से बताया जाता है। और तकरीबन कितने सौ साल पुराने हैं बुजुर्ग? ये तकरीबन कोई 560 साल की तकरीबन है इनकी। बहुत शुक्रिया जाहिद भाई, थैंक यू सो मच। जज़ाकल्लाह। दोस्तों ये है बाबा नौलख हजारी। जिस तरह आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने इन बुजुर्गान दीन को जो है वो मुख्तलिफ जो है वो करामात से नवाजा था। अपनी करामात के जरिए जो है वो लोगों को दीन इस्लाम की तरफ राग़ब करते थे अल्लाह ताला के हुक्म के साथ। तो मैं आपको इनकी जो है वो करामात बता चुका हूँ, लोगों से गुफ्तगू भी की है, उन्होंने भी इनके मुतालिक बताया है। बाकी आप लोग बेहतर जानते हैं, जब कभी भी शाहकोट आए जरूर आप जो है वो दरबार पर हाजिरी दीजिएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई कहानी, एक नए सच के साथ। मुझे इजाजत दें, अल्लाह हाफिज।